15 शाबान की रात ये दुआ पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा बेहक़ लैलतिना व मौलूदिहा, अल्लाहुम्मा बेहक़ लैलतिना व मौलूदिहा व हुज्जतिका व मौऊदिहा अल्लती करंत इला फज़लिहा फज़लका फतम्मत कलिमतुका सिद्क़न व अदला ला मुबद्दिला लिकलिमातिका व ला मुअक्किबा लिआयातिका नूरुकल मुतअल्लिक़ु व ज़ियाउकल मुशरिक़ु वल अलमुन नूर फी तख़याइद दयजूर वल गाइबुल मस्तूर जल्ला। जल्ला अरबी जानने वाले यहाँ लुत्फ ले लें, बाकियों को बाद में शामिल करूंगा। जल्ला मौलिदुहु व करमा महतिदुहु वल मलाइकतु शुहदुहु वल्लाहु नासिरुहु व मुवय्यिदुहु इज़ आन मियादुहु वल मलाइकतु अमदादुहु सैफुल्लाहिल्लज़ी ला यनबु व नूरुहुल्लज़ी ला यख़बु ज़ुल हिल्मिल्लज़ी ला यसबु मदारुद्दहर व नवामीसुल असर मदारुद्दहर व नवामीसुल असर व वलातुल अमर अल मुनज़्ज़लु अलैहिम मा ततनज़्ज़लु फी लैलतिल क़द्र तरा असहाबुल हश्र व नश्र तराजुमत वहयही व वलातु अमरही व नहयही अल्लाहुम्मा फसल्लि अला खातिमिहिम व काइमिहिम वल मस्तूर अन अवालिमिहिम। दुआ भी आगे है मगर जो मुझे कहना है वो यहीं तक है। जागना, सर उठाना। पालने वाले तुझे इस रात के हक का वास्ता, मेरा सवाल है जाकर उलमा से पूछना, इस रात का क्या हक देना है अल्लाह ने, और इस रात के मौलूद का वास्ता। कौन सी रात? ये तो तोहफतुल अवाम तक में भी मिल जाएगी तुम्हें, ठीक है, मिसबाह तक, अल्लामा सैयद अली इब्न ताऊस की आमाल की तमाम किताबों में हाँ अंबार है जहां दुआए नीमा शाबान लिखी पड़ी है। कौन सी रात? अल्लती करंता इला फज़लिहा फज़लका। पालने वाले उस रात के हक का वास्ता दे रहा हूं तुझे जिसकी फजीलत के साथ तूने अपनी फजीलत मिला दी है। ये मेरी आलिमाना दियानत है शेख इमरान। बाज नुस्खों में करंता इला फज़लिहा फज़ला का है और बाज में फज़लन है, तो इसका तर्जुमा क्या होगा? जिसकी फजीलत के साथ तूने एक अजीम फजीलत मिला दी। दोनों तौर पे जाफरी साहब इससे मुराद मेरे जमाने का इमाम है। पहला फिक्रा मानो तो कायम अल्लाह की फजीलत है, दूसरा मानो तो कायम अजीम फजीलत है। पालने वाले फतम्मत कलिमत रब्बे का सिद्क़न व अदला, जिसके जरिए तूने अपने कलमे को कामिल कर दिया। नसीर शाह मुकस्सर शिया तो अलीउन वलीउल्लाह पे अड़ा हुआ है। कलमा कामिल तब होता है जब 12वां शामिल होता है। जब तेरा 12वां इमाम आया उसके दाहिने कंधे पे यही आयत लिखी हुई थी, तम्मत कलिमत रब्बे का सिद्क़न व अदला। नहीं, अब मेरे घर साजिद जो मैं कहना चाहता हूं अमजद वो ये है, कंधे पे आयत लिखी हुई थी। कुरान कहता है ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, बगैर तहारत के मुझे मस न करो। दाइश के वक्त जिनके बदन पे कुरान लिखा हो अल्लाह जाने वो क्या है। शादियां करते हैं तो भी कुरान लिखा होता है, बाप बनते हैं तो भी कुरान लिखा होता है। जिसके जरिए तूने अपना कलमा मुकम्मल कर दिया, पूरा कर दिया, नूरुकल मुतअल्लिक व ज़ियाउकल मुशरिक, तेरा दरख्शिंदा नूर, तेरा आंखें चुंधिया देने वाला नूर। एक एक लफ्ज शरह मांगता है, क्या करूं मैं? पहले क्या कहा? नूर कल मुतल्लिक, फिर कहा ज़िया कल मुशरिक। नूर और ज़िया ये कुरान से पूछ, नूर क्या है, ज़िया क्या है? जाल शम्स ज़ियान वल कमरा नूरन, अल्लाह कहता है चांद नूर है, सूरज ज़िया है, मेरा इमाम दोनों है। सूरज कब होता है? दिन में या रात में? और चांद? मेरे सर पे कुरान रखो, जो तेरे जमाने के इमाम है वो रात में सूरज है, दिन में चांद है। वल अलमुन नूर फी तख़याइद दजूर, जो जुल्मतों में, तारीकियों में,
دے جوری ظلمات میں نور کا منارہ ہے. لاؤ لاؤ ممبر پہ لاؤ دعائیں نیما شعبان. ابھی میدان میں یا جھوٹا کرو جاؤ ہو کے جاؤ. کس امام کا واسطہ دے رہا ہوں آئے میرے اللہ تجھے جلا جلا مولدہ ذہن میں رہے جلا جلالہ. اللہ کے لیے بولا جاتا ہے جلا جلالہ اور یہاں کہہ رہے جلا مولدہ. اس امام کا واسطہ دے رہا ہوں جس کی ولادت جلیل ہے. یا جلا جلالہ یا جلا مولدہ یا جلا جلالہ یعنی جلیل ہے اللہ کا جلال یا جلا مولدہ جلیل ہے قائم کی ولادت. بس جتنا بڑا اس کا جلال ہے. ایک فکرہ ہے سرکار کے سلام میں المربع المربع تحت الاستار الربوبیہ. اس امام پر سلام جو ربوبیت کے پردوں میں پلتا رہا. المربع تحت الاستار الربوبیہ ربوبیت کے پردوں میں پلنے والے پر سلام. چیلنج کر رہا ہے غضنفر کوئی مائی کا لال جو اپنے آپ کو علم کا پہاڑ سمجھتا اور رد کر کے دکھائے. ادھر آیا سفید رنگ کے پرندے اترے. ایک بڑے پرندے نے پروں میں لیا میرے امام کو یہ جا وہ جا. جناب نرجس پریشان ہو گئی. مولا ایک پرندہ میرے بچے کو لے گیا. فرمایا روح القدس ہے اللہ نے بلوایا دودھ تیرا پیے گا پالے گا وہ. المربع تحت الاستار الربوبیہ ربوبیت کے پردوں میں پلا. جو ناسوت میں پلے وہ ناسوتی غذا کھا کے پلے گا. جو ملکوت میں پلے وہ جنت کی غذا کھا کے پلے گا. اللہ نے اسے ربوبیت کے پردوں میں پالا ہے. کبھی ربوبیت کھلائی ہوگی ظاہر ہے ربوبیت کے پردوں میں تو جو چیز وہاں ملتی ہوگی وہی کھا کھا کے پلا ہوگا. اسی لیے تو پالنے اور پلنے والا دونوں بے نشان ہیں. نہ وہ نظر آتا ہے نہ یہ نظر آتا ہے. یعنی یہ نظر آ گیا. یہی تو کہے گا جو دماغوں میں سوچ رہا ہو کہ اگر اللہ کا بدن ہوتا تو کیسا ہوتا. مجھے دیکھو بس ایسا ہوتا. لیکن ذہن میرے جو لفظ سنا کرو آگے بھی وہی پہنچایا کرو. خیانت نہ کیا کرو. ہاں میں نے کیا کہا اگر اللہ کا بدن ہوتا اگر تو پھر ایسا ہوتا. یہ بے بدن کا بدن ہے. یہ بے جسم کا جسم ہے. یہ بے نشان کی نشانی ہے. یہ بے علامت کی علامت ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں میں نے ان کو اللہ کا بدن کہا اور بعض چہروں پہ چیونٹیاں رینگنا شروع ہو گئی. بدن پہ ہوتا کیا ہے؟ چہرہ آنکھیں کان زبان ہاتھ پہلو. کون ہے وجہ اللہ کون ہے عین اللہ کون ہے عذر اللہ کون ہے